मैं जानती हूँ कि आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने 2023 शुरू होने से पहले अपने कुछ गोल सेट किए होंगे, कुछ चीजों का खुद से वादा किया होगा कि यार इस साल कुछ भी हो जाए वो गलतियाँ नहीं करनी जो पिछले साल की थी। इस साल खुद को हर बुरी आदत से, बुरे थॉट से और हर बुरे काम से रोकना है जिससे मेरा वक्त और मेरी एनर्जी वेस्ट होगी, चाहे कुछ भी हो जाए। अब मैं ये गलतियाँ दोबारा रिपीट नहीं करूँगा। लेकिन मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, क्या आप ऐसा करने में कामयाब हो पाए हो? अगर आपका जवाब हाँ है तो कंग्रेचुलेशंस, आप इस मैट्रिक्स से निकल चुके हो। लेकिन अगर आपका जवाब ना है तो इसका मतलब है कि आप भी उसी मैट्रिक्स में ट्रैप्ड हो। और मुझे पता है कि आप में से ज्यादातर लोगों का जवाब ना ही होगा, क्योंकि मैंने इस बारे में काफी रिसर्च की है और मुझे पता चला है बहुत से लोग अपने गोल नहीं अचीव कर पाए जो उन्होंने 2023 में सेट किए थे। ये इस बात का प्रूफ है कि आप में से ज्यादातर लोग लैक ऑफ फोकस का शिकार हैं। यानी आप अपनी लाइफ में करना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी हैबिट्स और आपका कंफर्ट जोन आपको कुछ करने नहीं देता। लेकिन घबराने की कोई बात नहीं। अगर आप इस वीडियो को 2024 आने से पहले देख रहे हैं तो इस बात की मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप अपने आने वाले साल का एक भी दिन वेस्ट नहीं होने दोगे। बस अभी आगे जो मैं आपको बताने वाली हूँ, आपने हर एक बात को फुल फोकस से सुनना है और उसे अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना है। तो अभी आपके पास दो चॉइसेस हैं। पहली चॉइस ये है कि आप अपने कंफर्ट जोन में अटके रहो, स्टडी मत करो, जिंदगी भर नौकर बन के काम करो, लोगों के ताने सुनो, रात को सोशल मीडिया स्क्रॉल करते हुए 2:30 बजे तक जागो, अगले दिन लो एनर्जी फील करो और अपनी सारी जिंदगी एक लूजर बन के गुजारो। और सेकंड चॉइस ये है कि जो चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ उन्हें 2024 आने से पहले बिना किसी दिन स्किप करने के फॉलो करो और 2024 आने से पहले ही अपनी लाइफ बदल दो, अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज ले आओ। अगर आप एक एवरेज लाइफ जीना चाहते हो तो अभी आप ये वीडियो स्किप कर सकते हो और जाके सोशल मीडिया पे स्क्रॉल कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जीना चाहते हो और एक सक्सेसफुल पर्सन बनना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो के अगले 5 से 6 मिनट आपकी जिंदगी बनाने वाले हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको रिच और सक्सेसफुल बनने के और अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंज लाने के 3 बड़े और इफेक्टिव सीक्रेट्स बताने वाली हूँ, जिनको फॉलो करके मैं खुद अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंज लाई हूँ। मुझे यकीन है कि अगर इन 3 चीजों ने मेरी जिंदगी में पॉजिटिव चेंज लाया है तो ये 3 चीजें आपकी लाइफ भी डेफिनेटली बदल सकती हैं। फर्स्ट सीक्रेट है अ विजन मार्क्ड बाय एब्सोल्यूट प्रिसीजन। ऑथर बिल बेनेट का कहना है कि जब तक आपको ये पता नहीं होगा आप कहाँ हो, तब तक आप ये नहीं जान सकते आप कहाँ जा रहे हो। आसान अल्फाज में इसका मतलब ये है कि अभी आपको ये देखना होगा कि आप अभी फाइनेंशियली, मेंटली, फिजिकली कहाँ हो और आप कहाँ एग्जैक्टली जाना चाहते हो। आपकी ड्रीम लाइफ कैसी होनी चाहिए, आपका बेटर वर्जन कैसा होना चाहिए। इसको करने का एक प्रैक्टिकल तरीका है और वो है आस्क क्वेश्चंस, यानी कि आपको खुद से लाइफ चेंजिंग सवाल पूछने हैं और फिर बहुत ही ऑनेस्टी के साथ खुद को इन सवालों के जवाब देने हैं। याद रहे, आप ऐसा किसी को खुश करने के लिए या फिर लोगों के सामने अच्छा इंसान बनने के लिए नहीं कर रहे, बल्कि आप ये इसलिए कर रहे हो कि आप ये करना चाहते हो, आप अपनी ड्रीम लाइफ को जीना चाहते हो। उसके बाद ये सब कुछ आपने एक नोटबुक पे लिख लेना है। याद रहे, आपको कुछ बढ़ा चढ़ा कर नहीं लिखना। ऐसा ना हो कि आप जोश में आके वो चीजें लिख लो जिन्हें आप अचीव ही ना कर पाओ और फिर आपकी मोटिवेशन लेवल गिर जाए। नहीं, बल्कि आपको अपनी हालत को देखकर बिल्कुल स्पेसिफिक होकर अपने ड्रीम्स और गोल्स को लिखना है कि आप फाइनेंशियली, फिजिकली और मेंटली कैसे बनना चाहते हो। और सबसे इम्पोर्टेंट, जब आप इस दुनिया से जाओगे तो अपनी कैसी इमेज छोड़ के जाओगे। हो सकता है ये सवाल आपको सुनने में थोड़े सिंपल और बोरिंग लगे, लेकिन ये सवाल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। ये सवाल आपको 95% लोगों से आगे लेके जा सकते हैं। इसके पीछे एक साइकोलॉजिकल रीजन है, क्योंकि जब आप खुद से ये सवाल करोगे तो आपके माइंड में इन सवालों के अकॉर्डिंग विजुअल आने लगेंगे, जिससे आपका माइंड क्लियर हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे, चलो ये सब पूछ के हम अपना विजन तो क्लियर कर लेंगे और ये भी जान लेंगे कि हम अपनी लाइफ से चाहते क्या हैं, पर इन सब गोल्स को अचीव करने के लिए हमें कौन सी स्ट्रेटजी या प्लान फॉलो करने होंगे? तो इसका जवाब अगले स्टेप में है, एक्यूरेट प्लानिंग, गोल्स एंड स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क। अब हमें ख्वाब देखना तो बहुत ही अच्छा लगता है, पर ड्रीम सच उस वक्त होते हैं जब आप जाग रहे होते हैं, क्योंकि सिर्फ उसी वक्त हम अपने ख्वाबों को सच कर पाते हैं। यही वजह है कि दुनिया में ख्वाब तो हर इंसान देखता है, लेकिन सिर्फ कुछ ही लोग उन ड्रीम्स को सच कर पाते हैं, क्योंकि इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज है जो दुनिया के 95% लोग नहीं जानते, और वो है एक्शंस। इसलिए आप ख्वाब तो देखो,
لیکن اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ جو خواب دیکھ رہے ہو اسے ریالٹی میں بدلنے کے لیے کام بھی کرو۔ اس کے لیے آپ کو اپنے ویژن کو پلانس، گولز اور اسٹریٹجی میں ڈیوائیڈ کرنا ہوگا، کیونکہ ڈریم صرف دور سے ہی اچھے لگتے ہیں۔ اگر اپنے خوابوں کو پورا کرنا اتنا ہی آسان ہوتا تو آج ہر انسان اپنی ڈریم لائف جی رہا ہوتا۔ اس لیے ہم ڈریمز تو بہت بڑے بڑے دیکھ لیتے ہیں، لیکن جب ایکشنز لینے کی باری آتی ہے تو بہت سے لوگ گیو اپ کر کے اپنی ڈریم لائف کو چھوڑ کے ایک ایوریج لائف چوز کرتے ہیں۔ آپ کو ریئلسٹک ہو کے سوچنا ہوگا کہ آخر جو ویژن آپ نے بنایا ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے آپ کو کتنی محنت کرنی ہوگی، آپ کو کتنا ٹائم لگے گا، اور سب سے امپورٹنٹ اس سب کے لیے آپ کو کتنا انویسٹ کرنا ہوگا۔ یہ سب کرنے کے بعد آپ کو اپنے ویژن کو 3 مہینوں کے چھوٹے چھوٹے گولز میں ڈیوائیڈ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد پلاننگ اور اسٹریٹجی کے اکارڈنگ ایکشنز لینا سٹارٹ کر دینا۔ فار ایگزامپل 2024 کی 1 جنوری کو آپ نے اپنے 3 منتھس کے گول سیٹ کرنے ہیں، پھر اگلے گول 1 اپریل کو سیٹ کرنے ہیں۔ جب آپ وہ اچیو کر لیں گے تو اس کے بعد 1 جولائی کو آپ نے اپنے نئے گول سیٹ کرنے ہیں، پھر انہیں اچیو کرنے کے بعد آپ کو 1 اکتوبر سے 31 دسمبر تک اپنے نئے گول سیٹ کرنے ہیں۔ پھر اپنی پروگریس کو چیک کرنا ہے کہ 1 سال میں آپ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہو۔ لیکن آپ کو یہ بات بھی مائنڈ میں رکھنی ہے کہ اگر آپ اپنے گولز کو اچیو نہیں کر پائے تو کیا آپ وہ پہلے والے انسان ہو جو ایک لوزر تھا، جو اپنے کمفرٹ زون میں ہی اٹکا رہتا تھا، یا آپ ایک ڈیفرنٹ انسان بن چکے ہو ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ۔ اور یہی چیز سب سے امپورٹنٹ ہے۔ تھرڈ سیکرٹ ہے کنسسٹنٹلی ایگزیکیوٹیڈ ایکشنز۔ اب شاید یہ ویڈیو دیکھ کے یا کوئی بھی موٹیویشنل ویڈیو دیکھ کے آپ ایموشنز میں آ کے یہ ڈیسائیڈ کر لو کہ اب چاہے کچھ بھی ہو جائے لیکن میں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کچھ دنوں تک، ہفتوں تک یا ایون مہینوں تک آپ ایکشنز لیتے رہو گے، لیکن آگے آپ کو کچھ نہیں دکھے گا، کوئی ریزلٹس یا کوئی سکسیس نہیں دکھے گی، تو آپ آسانی سے وہ کام کوئٹ کر دو گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ سکسیس کوئی حلوہ نہیں ہے، آج محنت کرو گے اور کل جیت جاؤ گے، نہیں، بلکہ سکسیس ایک پروسیس ہے، اور جب تک آپ اس پروسیس سے نہیں گزرو گے تب تک آپ سکسیسفل نہیں بن پاؤ گے۔ آپ آج کیا سوچ رہے ہو اس سے کچھ نہیں ہونے والا۔ آپ آج کیا کرتے ہو، کل کیا کرتے ہو، اس سے اگلے دن کیا کرتے ہو، آنے والے دن اور سالوں تک کیا ایکشنز لیتے ہو، وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ اپنی لائف کو کتنا بدل پاتے ہو اور آپ کیسی لائف ڈیزرو کرتے ہو۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں۔ اگر ایلون مسک اپنی کار ٹیسلا کو اس وقت سیل کر دیتے جب وہ ڈوب رہی تھی تو شاید آج وہ دنیا کے سب سے رچ انسان نہیں بن پاتے۔ اس لیے آپ کو اپنے ہر دن کو ایسے ڈیزائن کرنا ہوگا اور اپنی ڈیلی روٹین ایسی بنانی ہوگی جو آپ کی ڈریم لائف کو پانے کے لیے بیسٹ ہو، اور اپنے ڈریمز کو پانے کے لیے ایکشنز لیتے رہو اور اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ اللہ نے آپ کے لیے اچھا ہی سوچا ہوگا، اور دعا بھی ضرور کرو۔ دعا آپ کو اپنی منزل اور ڈریم لائف کے اور بھی قریب لے جائے گی۔ آپ نے اپنی ڈریم لائف کو جیسے دیکھا تھا، جیسے اپنے کیریئر کو امیجن کیا تھا، جیسے اپنی باڈی اور ہیلتھ کو امیجن کیا تھا، اس سے ریلیٹڈ ایک عادت اپنی ڈیلی روٹین میں ضرور ایڈ کرنی ہوگی آپ کو۔ اور اس بات کو ہمیشہ اپنے مائنڈ میں رکھو، کنسسٹنٹ رہنا آسان نہیں ہے۔ آپ فیلئر کا بھی سامنا کرو گے جو کہ نارمل ہے، لیکن آپ کو ہر دن خود کو ایک چوائس دینی ہوگی کہ آپ کو ایک ایوریج پرسن کی طرح جینا ہے۔ آپ کو ڈریم لائف جینے کے لیے ہارڈ ورک کو کنٹینیو رکھنا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کریں۔ تھینک یو فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔